बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। साइदा सिक्योरिटी चैनल के साथ आज कुछ अहम न्यूज़ आपके साथ शेयर करूंगी। 60 सिविलियन को मिलिट्री कोर्ट की तरफ से सजाएं सुना दी गई हैं। इससे पहले 25 लोगों को सजाएं सुनाई गई थी। अब मजीद 60 लोगों को सजाएं सुना दी गई हैं और ASPR की तरफ से बाकायदा तौर पर इसकी प्रेस रिलीज भी जारी कर दिया गया है। और जिन लोगों को कोर्ट लखपत जेल में मुंतकिल करना था उनको कर दिया गया है। इमरान खान के भांजे हिसान न्यासी को 10 साल कैद बमशक्कत की सजा सुना दी गई है। इमरान खान को तोड़ने की कोशिश और इमरान खान से NRO लेने की कोशिश के लिए हसान न्यासी को 10 साल की कैद बमशक्कत सजा सुनाई गई है। और इसके एक तरफ आलमी दबाव आ रहा है और दूसरी तरफ ये सजाएं सुना रहे हैं। अभी 25 लोगों के हवाले से दबाव मौजूद था और अभी मजीद ये इस तरह की ये हवाले से इसके पीछे एक कहानी है जो आपके साथ एक ख्वाजा आसिफ का ट्वीट है और उसने जिसमें अफसूलियात का जिक्र किया था। फिर उस इसी बात पर रिचर्ड गिल ने इसका जवाब दिया था ट्विटर पर और उसने कहा है कि पाकिस्तानी एम्बेसडर रिजवान शेख को कुछ एक्सप्लेन करने की जरूरत है। और फिर उसने इसी में ट्वीट में कहा कि वो लोग इसमें जो डॉलर्स की सूरत में फंडिंग करते हैं पाकिस्तान को वो जरा सामने। इसमें उन्होंने IMF को भी साथ इसमें टैग किया है। अब IMF को भी टैग किया है। IMF से कर्जे लेते हैं, अमेरिका से फंडिंग लेते हैं और फिर इन लोगों से फंडिंग लेके अब ये देखें कि ये चीजें अब सामने। और इसमें उसने US को भी IMF दोनों को टैग किया है और ये दोनों ही अदारे पाकिस्तान को फंडिंग देता है और हमारे मिलिट्री जनरल के अदारे मिलिट्री अदारे जो हैं वो भी इन्हीं फंडिंग से चलते हैं। अब ये बात जिस तरह से हरकतें कर रहे हैं, अगर इन्होंने ये हरकतें ना छोड़ी तो ये IMF से हमारे कर्जा रुकने की उसकी फंडिंग रुकने तक जा सकती है। अब आते हैं शेरी रहमान की एंट्री होती है। पहले इससे मुस्लिम लीग नून ने इसमें छलांग लगाई हुई थी ग्रिनल के हवाले से मामले में। और अब शेरी रहमान ने, और ये सेनेटर हैं पीपल्स पार्टी की, और इन्होंने ग्रिनल के हवाले से बड़ी बातें वहां पर बैठ के की। और इस मुहतरमा ने ये बातें की हैं कि एक इमरान खान की तरफ से लॉबिंग है। रिचर्ड ग्रिनल ने जो कुछ कर रहा है या जो कुछ कह रहा है। अब एक हमजा ने ट्वीट किया है और साथ में ये टीवी के प्रोग्राम की फुटेज भी साथ लगाई है, हवाला भी दिया है कि ये बातें हुई हैं। और फिर ये कहा है सारी कि ये NGOs के नाम पर इन ममालिक से पैसे डॉलर्स लेते रहे हैं। और फिर एक आदमी ने और नीचे ट्वीट किया हुआ है। उसने कहा है कि अगर पैसों की बात हो तो रिचर्ड ग्रिनल को अगर पैसों की जरूरत हो तो पाकिस्तान आर्मी इसको अरबों की सूरत में पैसे दे सकती थी और अगर वो पैसे ले, लेकिन वो ऐसा आदमी नहीं है। और इसी हवाले से फिर रिचर्ड ग्रिनल ने कहा है कि पहले भी बैरूनी ममालिक से मुझ पर पैसे लेने के हवाले से बात की जा चुकी है, लेकिन मैं ऐसा ना करता हूं ना मुझे है। जो बात है मैं कहता हूं, मतलब वो कहने वाले हैं। और रिचर्ड ग्रिनल कोई आम शख्स नहीं है, ये अमेरिका की इंटेलिजेंस का सदर भी रह चुका है। और ये मोहतरमा शेरी रहमान अमेरिका में पाकिस्तान की सफीर भी रह चुकी हैं। एक सहाफी हैं अली मुस्तफा, वो लिखते हैं कि पाकिस्तान के साथ जो बाइडेन के 4 साल दौर में पाकिस्तान के ताल्लुकात इंतहाई खराब रहे और फिर अब पाकिस्तान के हालात अमेरिका के साथ बेहतर हो रहे हैं। और इसकी वजह जो बाइडेन और हमारे यहाँ की अदारे और हुकूमत भी थी जो अब जाके बेहतर हो रही हैं। इसी को रीट्वीट किया है, इसी मुस्तफा साहब के ट्वीट को रिचर्ड ग्रिनल ने, और उसने भी कहा कि हमारे ताल्लुकात मतलब बेहतर हो रहे हैं। और फिर अगर हम आते हैं कि बरतानिया का, यूरोपीय यूनियन का, अमेरिका का दबाव था पाकिस्तान पर 25 लोगों को मिलिट्री कोर्ट्स की तरफ से सजाएं सुनाने पर, लेकिन इस दबाव को नहीं कबूल किया, नहीं समझा इसके पीछे असल कहानी और क्या है। क्या वाकई ये लोग खड़े हो जाएंगे
امریکہ کے سامنے اور سیاسی شہید بننے کی کوشش کی جائے گی کہ ہم سیاسی شہید بن جاتے ہیں اور عوام کو بتائیں گے کہ بھائی ہم امریکہ کے سامنے یا طاقتوروں کے سامنے، طاقتور ممالک کے سامنے کھڑے ہو جائیں گے۔ اور یا تو یہ کوشش یہ ہے، لیکن مجھے دوسری طرف بات نظر آتی ہے وہ یہ نہیں ہے، اور دوسری طرف بات کچھ اور ہے۔ یورپی یونین کو اندر کھاتے مطمئن کرنے کی کوشش کی گئی ہوگی کہ ہم ہماری عزت رکھیں، اور ہماری عزت اسی میں ہے کہ ہم یہ سزائیں سناتے ہیں اور بعد میں سپریم کورٹ سے ان کو کالعدم کروا دیں گے۔ کچھ ایسا سین اس میں لگ رہا ہے، کچھ ایسا ہوگا، اور کوئی درمیانہ رستہ اختیار کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ ہمارے جرنیل جو ہمیشہ سے، یا جرنیل یا ہماری حکومتیں ہمیشہ سے امریکہ کے سامنے لیٹی رہی ہیں، جو کہا ہے انہوں نے یہ کیا ہے۔ حتیٰ کہ ہم قرضہ IMF سے جب لیتے ہیں تو ہماری حکومتیں وہ شرائط مانتی ہیں جو نہیں ماننے والی ہوتی ہیں، اور اب کیسے ہو سکتا ہے کہ یہ اتنا دباؤ ہونے کے باوجود یہ اس طرح سے ڈٹ کے کھڑے ہو جائیں؟ یہ ممکن نہیں ہے، ایسا ہو نہیں سکتا ہے۔ اور اب بات یہ ہے کہ عمران خان کا ایک تو دوسری طرف بیان بھی ایک سامنے آیا ہے کہ عمران نے کہا ہے کہ میں جیل میں ٹھیک ہوں۔ عمران خان کا جس طرح کی یہ خبریں آ رہی ہیں کہ مجھے ہاؤس اریسٹ کیا رکھا جائے گا، یہ اس طرح سے، تو یہ اس حوالے سے انہوں نے بات کی ہے کہ میں جیل میں ہی ٹھیک ہوں، اور میرا اس وقت تک میں بالکل بھی کہیں کسی سلسلے میں کوئی بات نہیں مانوں گا۔ میں میرے ان بے گناہ لوگوں کو جو 9 مئی اور کے لوگ ہیں، جتنے بھی 26 نومبر کے حوالے سے جتنے بھی لوگ ہیں، ان لوگوں کو رہا نہیں کر دیا جاتا ہے، اور میں ان کو رہا کر دیں، لیکن میں جیل میں ہی رہنا، مجھے رہنے دیں، مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے کہ میں جیل میں ہوں، لیکن ان لوگوں کو رہا کر دیا جائے۔ اور ویسے بھی عمران خان اگر باہر آ جاتا ہے، اسی لیے ان سے یہ NRO لینے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ آپ ذرا سیاست سے الگ ہو جائیں، بنی گالا شفٹ ہونا چاہیں، آپ KPK میں جانا چاہیں، وہاں کی جیل میں شفٹ ہونا چاہتے ہیں، زمان پارک شفٹ ہونا چاہتے ہیں، ان کے سامنے اس طرح کی باتیں رکھی جا رہی ہیں، آپ یہ شرائط رکھی جا رہی ہیں کہ آپ ہونا چاہے ہو جائیں، آپ آرام سے انجوائے کریں اپنی زندگی کو، اپنی لائف کو، اور آپ یہ نہیں۔ لیکن اگر عمران خان نے صاف انکار کر دیا ایک تو ان کی باتوں کو، اور ویسے عمران خان اگر باہر آ جاتے ہیں تو عمران خان کے باہر آنے میں تو ان سب کی موت ہے، اور منت ترلے اسی لیے کیے جا رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح عمران خان ان باتوں پر مان جائیں، اور ہمارا جو باہر آ جائیں گے تو ہمارے لیے تو اور زیادہ مزید خطرناک ہوں گے۔ اور عمران خان نے آپ کہیں کہ میں آزاد ہو جاؤں گا اور میں بولوں گا بھی نہیں، اور میں اگر آزاد ہوں گا تو میں بولوں گا بھی، اور جو کچھ زیادتیاں ہو رہی ہیں وہ سب کچھ اس حوالے سے بات کروں گا۔ اور یہ واقعی ایک بہت ہی بہادر شخص ہے، بہت ہی ایک جسے کہلیں نڈر شخص ہے، طاقتور شخص ہے، جو اس وقت 1.5 سال سے جیل میں ہے۔ اگر ہمارے جیسے بندہ ہوتا تو کہتا کہ سردی ہے، موسم اس طرح سے ہے، تو یار اس طرح کے آفر آ رہی ہیں تو آرام سے سکون سے میں رہوں تو صحیح، لیکن وہ ڈٹے ہوئے ہیں، 70 سال کے ہیں، اور یہ عمران خان کی ڈیمانڈ ہے، اور سب سے اہم ڈیمانڈ ہے۔ طلعت حسین کے حوالے سے بات کرتے ہیں۔ طلعت حسین، اب طلعت حسین کا جو ہے، ویسے تو طلعت حسین ہمیشہ یہ پہلے ویسے ایک خیال کیا جاتا تھا جب ہم چھوٹے تھے، تو اس وقت کے یہ صحافی تھے، بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھتے تھے، لیکن اس وقت زیادہ صحافت کا تو اندازہ نہیں تھا، پتہ نہیں تھا کیا کوئی کیا کہہ رہا ہے کیا نہیں، بہت پسند کیا جاتا تھا، لیکن پھر اب ہم نے دیکھا ہے ان کو، اور یہ شخص اب اب اگر صحافت کو ہم دیکھیں، اب اس کے پروگرامز کو، اس کے تجزیے کو غور کریں، تو یہ شخص انتہائی ایک چینج